अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, जैसा कि आपको मालूम है कि हमारे इस चैनल विज़डम विद सलमान फैज़ के ऊपर आसान कुरान कोर्स जो है वो जारी है और हमारी ज़ूम के ऊपर भी ऑनलाइन क्लास होती है। आज की जो वीडियो है हमारी बेसिकली हमारी जो हर फ्राइडे को ज़ूम की क्लास है, ये उसका हिस्सा है। अगर आप चाहें तो आप डायरेक्ट मैं डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक डाल दूँगा, जो आप प्रॉपर वीडियो देख सकते हैं। हो सकता है बीच में से आपको कुछ वॉइसेज़ जो हैं वो आ रही हों क्योंकि ये लाइव क्लास है, तो मैं उसके लिए माज़रत चाहता हूँ। मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि हमारे इस चैनल के ऊपर आपको आसान कुरान ग्रामर की भी एक प्लेलिस्ट मिलेगी, उसके अलावा हमारे एक दर्स कुरान की प्लेलिस्ट मिलेगी, जिसमें वो लोग जिनके पास टाइम नहीं है इस कोर्स को करने का, तो वो खाली वहाँ से कुरान पाक की दर्स की वीडियोज़ देख सकते हैं। और उसके अलावा जो आसान कुरान कोर्स की प्लेलिस्ट है, उसमें आपको सूरा फ़ातिहा से तमाम लेक्चर्स मिलेंगे। तो आइए चलते हैं हम अपनी वीडियो की तरफ, जिससे हम अल्फ़ाज़ की पहचान करेंगे। तो हमने मेरे ख़्याल में लास्ट टाइम 80 पेज तक पढ़ लिया था, तो हम सिर्फ़ 81 और 82 जो है उसको देख लेते हैं। तो आप में से मुझे 4 लोग जो हैं वो हैंड रेज़ कर दें जो पार्टिसिपेट करना चाहेंगे, ताकि वो साथ-साथ पढ़ लें और हम फिर उन वर्ड्स के ऊपर थोड़ी-सी डिस्कशन जो है वो भी कर लेंगे। ओवरऑल आपको ये हमारा जो कोर्स है, आप की राय क्या है आप लोगों की? मैंने आपसे पहले भी कहा था कि थोड़ी-सी आपकी आरा से अगर पॉज़िटिव राय है तो मेरे लिए बहुत मोटिवेशन होगी और इसमें कहीं भी इस्लाह आप समझते हैं, तो वो भी बहुत फ़ायदेमंद हो सकती है। वैसे तो जिस तरीके से सर पढ़ रहे हैं माशाल्लाह बहुत अच्छा तरीका जा रहा है, क्योंकि जिस वक़्त आप पढ़ते हैं उस वक़्त भी याद होता है और जब बीच में बार-बार सुना रहे होते हैं सब, उस वक़्त भी अच्छा पक्का सबक हो जाता है। तो माशाल्लाह ये अच्छा तरीका है जो हम कर रहे हैं जिस तरीके से, ये मेरे माशाल्लाह ख़्याल मैंने आप पूरे अगर यूट्यूब पे चेक करें, इस तरीके से आपको कहीं पर भी कोई कोर्स नहीं मिलेगा जिसमें हम अल्फ़ाज़ को पूरे कुरान को देखें अलहम से लेके नास तक हम लेकर चल रहे हैं। और ये जो कुरान से आपका जो बॉन्ड बनता जा रहा है, अभी माशाल्लाह आप लोग 7वां पारा हमारा हम उस पर आ गए हैं। आप लोगों को अभी भी बहुत सारी अल्फ़ाज़ की पहचान और ख़ास तौर पे पिछले पारों की पहचान जो है वो आपको हो गई होगी। और यही लफ्ज़ जो हैं ये बार-बार आ रहे हैं। तो एनीवे सिस्टर नसरीन आपने हैंड रेज़ किया है तो आप प्लीज़ पढ़िएगा ला याहिल्लु से। बेटे जो अगले हमारी आयात है ना, जी। तो उनमें भी ये अल्फाज आते हैं और मैं उसका मतलब भी खुद ही कर लेती हूँ माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। और वो लफ्ज़ जब आती है तो मैं कहती हूँ कि पहले दिन ही उन्होंने कहा था ये छोटे छोटे लफ्ज़ आप उसके में बॉदर ना करें, ये बार बार आएंगे और आपको समझ बिल्कुल, लगेगी। बिल्कुल सही बात है आपकी आपकी भी, और मोहम्मद अली ने भी यही कहा था। बिल्कुल और आंटी आप तो हम सब के लिए मोटिवेशन है माशाल्लाह आई थिंक सो आप जो है वो 75 प्लस आपकी एज है और नहीं बेटा, इस एज में 83 है मेरी एज। माशाल्लाह आंटी माशाल्लाह आप देखें 83 की एज में आप इस तरह से और इतने शौक से मैं कहता हूँ ये हमारे लिए बहुत बड़ी ब्लेसिंग है और आपके लिए माशाल्लाह अल्लाह ताला ने आपको इस उम्र में ये हिम्मत और ताकत दी है बहुत बड़ी बात है और हम बहुत सारी जो हमारी नई नस्ल है उनके लिए मैं समझता हूँ कि जो पता नहीं कितने अरसे बाद ये वीडियो यूट्यूब पे देखें कुछ उनके लिए मोटिवेशन होनी चाहिए मेरे ख्याल में हमारी जो सिस्टर नसरीन है वो भी काफ़ी सीनियर है और खुशकिस्मत हूँ तो मेरा बेटा, मैं खुशकिस्मत हूँ, आप जैसे उस्ताद मुझे मिले और आप जैसे माहौल मुझे मिला कि मैं मतलब मेरी इज्जत बढ़ी है कोई। और मैं बहुत खुश हूँ इस बात से। चलें जज़ाकल्लाह आंटी माशा दुआ में बस याद रखिएगा जी नसीम बाजी प्लीज़ पढ़िएगा आप। ला यहिल्लु हलाल नहीं है, आतईतुमूहुन्ना तुमने उनको दिया है, अल्ला युकीमा ये कि दोनों कायम ना रख सकें, अल्लगु बेकार, इफ्तादत औरत बदला दे, हत्ता तनकिहा जब तक वो निकाह ना कर ले, अन यतराजआ ये कि वो दोनों लौट जाएं, इन ये जन्ना अगर वो दोनों आप गुमान बताएँगे ये इर्फ़ अदद उर्दू में कहाँ इस्तेमाल होता है? रजू करना, एक वर्ड है रजू फ़िदिये का, फ़िदिया होता है यानी कि जी कोई फ़िदिया बदला करना बेसिकली। ये जो इफ्तादत, अच्छा इफ़्तादत है, इफ्तादत का ता जो है पोर्शन, ये तो हाँ औरत जी, के लिए आ गया ना यहाँ पे, तो असल में हाँ औरत का बदला दे क्योंकि टॉपिक पीछे औरत का चल रहा है और ता जो है वो औरत के लिए आ गया है। तो इफ़्तादत हाँ बेसिकली जी, फ़िदिये से है कि वो जी। औरत जो है वो फ़िदिया दे, बदला दे। अच्छा मैंने उस वक़्त आप ये इफ्तादात की बजाय मैंने सुना ये तराजा, तो मैं इसका बता रही थी। अच्छा, अच्छा, अच्छा। ओके, रजू करना से है ये। बिल्कुल सही है, ये रुजू हत्ता करने से है। हाँ कोशिश जी, किया करें, मेरी रिक्वेस्ट है कि आप लोग सामने से ना जो उर्दू है उसको बाद में देखा करें, अगर आपको थोड़ी-सी कन्फ्यूजन हो। पहले आप खुद मायने निकाला करें। जी। जी, हत्ता पढ़िए। ये अन यतराजा ये कि वो दोनों लौट जाएँ, इन ज़न्ना अगर वो दोनों गुमान करते हैं, अन यख़ाफ़ा ये कि वो दोनों डरते हैं, बलगना वो औरतें पहुँच जाएँ, अजलहुन्ना अपनी मुद्दत को, ला तुमसिकूहुन्ना तुम ना उनको रोको। अच्छा ये जो वर्ड है बलगना, ये उर्दू में कहाँ पे इस्तेमाल होता है? बलूगत से बलूगत पे बलूगत पहुँच से जाना या ज़राए हाँ जी, इब्लाग़ जो है, ज़राए इब्लाग़ में इब्लाग क्या होता है ज़रिया आप इब्लाग हाँ जी, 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 जी। पहुँच जाना तो यहाँ पे क्योंकि पीछे 2 औरतों की बात हो रही है, तो 2 औरतें जो हैं वो पहुँच जाएँ। बिल्कुल ठीक हो गया। आगे
جی آپ رفت سسٹر آپ پڑھ لیں نیکسٹ لائن جو ہے میں اس کو اوپن کر رہا ہوں. جی پلیز پڑھیے گا درارن سے. باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. درارن نقصان پہنچانے کو، لتعتدوا تاکہ تم زیادتی کرو، من یفعل جو شخص کرتا ہے، فقط ظلم نفسها فقط ظلم نفسہ، پس تحقیق وہ اپنے اوپر ظلم کرتا ہے. لا تعدلوا تم علیحدہ نہ ہو، ترادو بینہم وہ راضی ہو جائیں آپس میں، ہم آپس میں. ازکا زیادہ پاکیزگی، اطہر زیادہ ستھرائی ہے. یردینا وہ دودھ پلائیں، حولینا کاملین 2 سال تک. مولود لہو باپ کے لیے بچہ پیدا کیا گیا کو کسوتن لباس. ختم ہو گیا. آلریڈی جی یہاں پہ یہ مکمل ہوتا ہے. آگے آپ یہ دیکھیے گا کہ جو یردینا ہے یہ رضاعت کا لفظ اردو میں استعمال ہوتا ہے، اور یہ جو حولینی کاملین ہے بیسکلی حولینی 2 سال کے لیے ورڈ استعمال ہوتا ہے. یعنی کہ حول جو ہے سال کو کہتے ہیں اور حولینی 2 سالوں کو کہا جاتا ہے، اور کاملین تو کامل یعنی مکمل جو 2 سال تک. تو اگلی لائن جو ہے آپ میں سے کوئی بھی والنٹیئر پڑھ لے نیکسٹ لا تکلفوا سے. جی پلیز کوئی بھی پڑھ لیں. حمدہ آنٹی آپ پڑھ لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا تکلف ذمہ دار نہیں بنایا جاتا، وسعہا اس کی گنجائش کے مطابق. لا زارا تکلیف نہ دی جائے، فصالاً جدا کرنا، ان ترادن آپس کی مرضی سے، تشاورن آپس کے مشورے سے، تردیو تم دودھ پلاؤ، سلم تم نے سپرد کر دیا، ما آتئی تم جو کچھ تمہیں دینا ہے، یتوفونا مر جائیں، یذرونا چھوڑ جائیں، فعلنا وہ کریں. یہاں پہ ایک چیز یہ دیکھیے گا کہ سلم تم جو ہے یہ بیسکلی اسلام اور سلامتی سے ہی ہے. تو تم سپرد کر دو، یعنی کہ کوئی چیز مکمل جو ہے جیسے سلامتی کے لیے کہا جاتا ہے نا کہ یہ مکمل جو ہے اس چیز کو سپرد کر دیا. اس وجہ سے انہوں نے محاورہ، کیونکہ پیچھے جو بات ہو رہی ہے دودھ پلانے کی، اور وہ تمام آپ کو معلوم ہے کہ یہاں پہ نکاح اور اس کے طلاق کے مسائل جو ہیں اس جگہ پر موجود ہیں. تو احمد آئی ڈی سے آپ پڑھ لیں یا نیر باجی آپ پڑھ لیں اگلی لائن. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. تکلف ذمہ جی دار اگلی نہیں لائن بنایا ارد جاتا. تم یہ لائن ہم نے پڑھ لیا. عرض تم نے پیش کیا، خطباتی پیغام نکاح، اکنن تم نے چھپا لیا، ستذکرون ان قریب ذکر کرو گے یا تم یاد کرو گے. لا تعائدوہن نہیں تم ان سے وعدہ نہ تم ان سے وعدہ لو، سرن چھپ چھپ کر، لا تعزموا تم ارادہ نہ کرو، عقدۃ النکاح نکاح کے بندھن کاری، والوالدات اور مائیں، ان یتیمہ یہ کہ پورا کریں، رضاعت یعنی دودھ پلانے کی مدت کو، بھی والدیہا اپنے بچے کی وجہ سے. چلیں ماشاء اللہ. اس پورے یہاں پہ جو پیج ہے ان میں سے میرے خیال میں ساری آسان لفظ ہیں، پرانے لفظ ہیں، اور ایک یہ بس خطبہ جو ہے خطبے سے ہی ہے. خطبہ بیسکلی پیغام دینا ہے، جیسے ہر جمعے کا خطبہ ہوتا ہے اس میں جو بھی امام صاحب ہیں وہ اللہ کا پیغام جو ہے وہ لوگوں تک پہنچاتے ہیں. تو یہاں پہ کیونکہ نکاح کی بات ہو رہی تھی تو اس لیے یہاں پہ پیغام نکاح جو ہے وہ مینشن کر دیا گیا، اور عرض کرنے سے کہ تم نے جو ہے وہ پیش کیا. تو بہت شکریہ جی آپ لوگوں کا. ماشاءاللہ ہمارا جو نیکسٹ کلاس آپ لوگوں کے لیے میں ریکویسٹ کروں گا کہ اس کو مس مت کیجیے گا، بہت امپورٹنٹ ہے اور ایمان افروز بھی ہے، کیونکہ اس میں آپ کو قیامت کے وہ مناظر جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ آپ کو بتائیں گے. تو اس میں حاضری ضرور آپ کی ہونی چاہیے. ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اگر اس ہمارے پورے سبق میں کوئی ہم سے غلطی ہوگی، کوئی بھول چوک ہوگی تو اللہ تعالیٰ ہماری اس خطا کو معاف فرمائے. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. اور آپ لوگوں سے یہ بھی ریکویسٹ کروں گا کہ اس پلیز ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیں، اور جو لوگ بعد میں یوٹیوب پہ اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں تو ان سے یہ بھی میری ریکویسٹ ہوگی کہ آپ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں، اور اپنے کمنٹس بھی ضرور دیا کریں، کیونکہ آپ کے کمنٹس سے جو ہے وہ کافی رہنمائی ملتی ہے، اور دوسرے لوگوں کو بھی آپ کے آراء کے بارے میں جو ہے وہ پتہ چل سکے گا. تو بہت شکریہ جی، تھینک یو ویری مچ. انشاءاللہ نیکسٹ فرائیڈے کو ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. اللہ حافظ.